अमेरिका ने जो ईरान पर ताज़ा हमले किए हैं उनमें एक बहुत ही ख़ास लोकेशन को भी टारगेट किया गया है और वो ख़ास लोकेशन एक रेलवे ट्रैक है और ये तनसीब बहुत ही अहम है और इसको तबाह करके न सिर्फ ईरान बल्कि कुछ ममालिक को बहुत ही बड़ा पैगाम दिया गया है। और अमेरिका ने ये बात साबित कर दी है कि वो अब ईरान में सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाएगा, इसी के साथ साथ जो तिजारती रास्ते हैं उनको भी निशाना बनाएगा और जो तिजारत ईरान के ज़रिए बहुत से ममालिक करते हैं उन तमाम ममालिक को भी आज एक बहुत बड़ा पैगाम दिया गया है। मेरा नाम अज़हर अली ख़ान है और आप देख रहे हैं आज की बात। अमेरिका ने क्रूज़ मिसाइल्स के ज़रिए शुमाली ईरान के सूबे गुलिस्तान में एक रेलवे ट्रैक को निशाना बनाया है। ये रेलवे की पटरी बहुत तवील है, बहुत से शहरों से गुजरकर बहुत दूर तक जाती है। कहाँ से निकलती है, कहाँ तक पहुँचती है, ये मैं आपको बताता हूँ और इसकी अहमियत क्या है। दरअसल ये रेलवे ट्रैक सिर्फ एक आम सा ट्रैक नहीं है कि जिस पे मुसाफिर ट्रेनें चलती हैं, बल्कि ये रेलवे ट्रैक असल में एक तिजारती राहदारी भी है और ट्रेन के ज़रिए बहुत सा तिजारती माल एक मुल्क से दूसरे मुल्क जाता है। ईरान से भी जाता है और मुख्तलिफ ममालिक इसको इस्तेमाल करके अपना माल दूसरे ख़ित्तों तक पहुँचाते हैं और ये एक इंतहाई अहम ट्रेड कॉरिडोर है और ये एक उस नॉर्थ साउथ ट्रेड कॉरिडोर का भी हिस्सा है जो दरअसल चीन ने बहुत ही चीन अपनी मसनूआत के लिए इस्तेमाल करता है, रूस अपनी मसनूआत के लिए इस्तेमाल करता है। तो इस ट्रेड कॉरिडोर के ज़रिए ईरान बहुत से ममालिक में अपना सामान भेजता है। वो चीन के साथ भी इसमें तिजारत करता है और इसी के साथ साथ वो रूस के साथ भी तिजारत करता है और दीगर मुल्कों के साथ भी तिजारत करता है। अब मामला ये है कि अगर चीन को कोई चीज़ यूरोप भेजनी है या तुर्कमानिस्तान भेजनी है या कज़ाकिस्तान भेजनी है तो वो अपने मुल्क से रवाना करता है ट्रेन के ज़रिए चीज़ें, और जब समंदरी रास्ते बहुत ज़्यादा बंद हों या ज़रूरत पड़ रही हो इस रेलवे ट्रैक की, तब इस रेलवे ट्रैक को बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। जब चाइना से माल चलता है तो वो ईरान पहुंचता है, ईरान के साथ ट्रेड करनी हो तो वो माल वहीं उतर जाता है। अगर इससे भी आगे ट्रेड करनी हो तो वो कज़ाकिस्तान जाता है, वो तुर्कमानिस्तान जाता है और उसके बाद ये घूमता फिरता अगर इसको पहुँचना हो यूरोप तो ये यूरोप के कुछ ममालिक तक भी पहुँच जाता है। तो ये एक बहुत बड़ा तवील कॉरिडोर है जिसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है। इसी तरह रूस अगर इसको इस्तेमाल करना चाहे तो वो अपनी बहुत सारी पेट्रोकेमिकल प्रोडक्ट से लेके मुख्तलिफ़ किस्म के कागज़ है और खाद वगैरह है, वो इस तरह की चीज़ें वो ये ममालिक एक दूसरे के पास भेजते हैं। रूस भी अपनी चीज़ें एशिया तक अगर उसको भेजनी हो कुछ ममालिक तक तो वो इस ट्रेड कॉरिडोर को यूज़ करता है, इस रेलवे लिंक को यूज़ करता है और फ्रेट ट्रेन्स के ज़रिए अपना माल दूसरे ममालिक तक पहुँचाता है और इस तरह उनकी ट्रेड को एक ख़ासा मौका मिल जाता है दूसरे मुल्क पहुँचने में उनके सामान को। और जब समंदरों में ब्लॉकेड हो, ख़ासकर जो आबनाए हुर्मुज़ जो पिछले 3-4 माह के दौरान बंद रही है या फिर उसमें इंतहाई कम ट्रैफिक देखने में आया है और नेवल ब्लॉकेड भी था एक तरह से जो अमेरिका ने लगाया हुआ था और ईरान ने भी उस पर एक बहुत कड़ी निगाह रखी हुई थी। तो बहुत से ममालिक इस ट्रेड कॉरिडोर के ज़रिए जो रेलवे लिंक था इसके ज़रिए ट्रेड कर रहे थे। अब चाइना भी अपना माल भिजवा रहा था और रूस भी अपना माल एशियन ममालिक तक इसी रास्ते से भिजवा रहा था। ईरान भी ट्रेड कर रहा था, ईरान अपना ऑयल भी इस रास्ते से भेज रहा था। लेकिन अब मामला ये हुआ है कि उन्होंने जानबूझ के अमेरिका ने जो एक फ्रेश एयर स्ट्राइक्स की गई हैं उसके अंदर क्रूज़ मिसाइल्स के ज़रिए इसको निशाना बनाया है और इसके एक बड़े हिस्से को तबाह किया है। तो इस बड़े हिस्से को तबाह करने का इस रेलवे लिंक को साफ मतलब ये है कि ईरान को पैगाम दिया जाए कि हम आपको किसी भी तरह किसी तौर तिजारत नहीं करने देंगे, समंदर के रास्ते भी नहीं करने देंगे, रेलवे लिंक्स के ज़रिए भी नहीं करने देंगे और अगर आपने इसकी कोशिश की तो हम आपका अहम तरीन रेलवे लिंक उड़ा देंगे। इसी तरह चीन को भी ये पैगाम दिया गया है कि अगर आपका माल यहाँ से वहाँ जा रहा है और यूरोप तक जा रहा है और एक रेलवे लिंक को आप इस्तेमाल करके ईरान के करीब से गुजरना चाहते हैं, ईरान के अंदर से गुजरना चाहते हैं तो हम ऐसा नहीं होने देंगे। और एक खामोश पैगाम बीजिंग तक भी अमेरिका ने पहुँचा दिया है। इसी तरह मॉस्को में रूस को ये पैगाम पहुँचा दिया है कि ये तिजारत मॉस्को के लिए भी ठीक नहीं है, हम नहीं करने देंगे। अब मॉस्को के लिए रशिया के लिए इसकी अहमियत इसलिए ज़्यादा थी कि बहुत से यूरोप के जो रास्ते हैं उनमें सैंक्शंस लगी हुई हैं रूस के लिए और बहुत सा सामान वो ज़मीनी रास्तों से नहीं भेज सकते। अगर इस रेलवे लिंक को इस्तेमाल किया जाए तो बहुत आसानी से रूस का माल यूरोपीय ममालिक तक पहुँच सकता है और दूसरी तरफ एशियन ममालिक तक पहुँच सकता है। इसीलिए रूस इसको इस्तेमाल कर रहा था। आबनाए हुर्मुज़ जब से बंद थी तो इस रेलवे रूट की अहमियत बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी और इसमें चलाई जाने वाली ट्रेनों की तादाद 3 गुना तक बढ़ चुकी थी और इतनी बड़ी तादाद में जब ट्रेड हो रही थी तो इससे अमेरिका को भी मुकम्मल तौर पे बाखबर था और उसको अंदाज़ा था कि न
صرف اس کو استعمال کر کے چائنا اپنی ایکسپورٹس کو مضبوط کر رہا ہے، رشیا اپنا مال مختلف ممالک تک بھجوا رہا ہے، بلکہ ایران بھی اب بہت سارے ممالک تک اپنی ایکسپورٹس کر رہا ہے، کیونکہ بہت ساری جو اس پہ پابندیاں ہیں وہ دراصل سمندر سے جڑی پابندیاں ہیں، اور اگر کوئی ملک اس سے سمندر کے ذریعے کچھ نہیں خرید سکتا تو وہ ریلوے لنک کے ذریعے، پٹری کے ذریعے ایک ریل کو اپنے پاس بلا کر اپنے آپ تک پہنچا کر وہ اس کا سامان خرید سکتا ہے اور اس کے ساتھ تجارت کر سکتا ہے۔ اور اسی لیے امریکہ کو بہت زیادہ تکلیف تھی اس بات کی کہ ایران اس طرح کیسے کر رہا ہے اور اس کی ناک کے نیچے ٹریڈ کیسے کر رہا ہے۔ امریکہ کا عام خیال یہ تھا کہ جب وہ سینکشنز لگا دے گا، پابندیاں لگا دے گا ایران پر، تو ایران بہت زیادہ ٹریڈ نہیں کر سکے گا دوسرے ملکوں کے ساتھ، اور ہوا بھی کچھ ایسے ہی۔ شروع میں بہت سارے ملکوں نے جھجک کا مظاہرہ کیا، ہچکچاہٹ کا مظاہرہ کیا اور ایران کے ساتھ بڑے پیمانے پر تجارت نہیں کی، اس کا سامان نہیں خریدا، نہ اپنا سامان اس کو بیچا۔ لیکن آہستہ آہستہ انہیں پتہ چلا کہ ایران کے پاس تیل ہے اور تیل وہ دنیا سے سستا بیچتا ہے، اور اگر اس سے تیل خرید لیا جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے بلکہ ان کا فائدہ ہی ہوگا۔ اسی لیے انہوں نے ایران کے ساتھ اس طرح ٹریڈ کی کہ وہ ان کے بندرگاہوں تک تو نہیں آتے تھے ایران کی، لیکن وہ کھلے سمندروں میں اپنے خالی جہاز آئل ویسلز کو بھیج دیتے تھے، اور ایران کے بڑے بڑے سپر ٹینکرز وہاں سے نکل کر جا کر 2-2 ملین میٹرک ٹن جو کروڈ آئل ہے وہ ان کھلے سمندروں میں، بیچ سمندر میں جا کے ان شپس میں بھر دیتے تھے، اور اس کے بعد وہ اپنے ملک لے جاتے تھے، اور اس طرح سے پیمنٹس ہو جاتی تھیں، اور اس طرح تجارت ڈھکے چھپے ایران کے ساتھ چل رہی تھی۔ لیکن آہستہ آہستہ جب ایران نے کانفیڈنس حاصل کیا اور یہ نیول بلاکیڈ کو اس نے بائی پاس کرنا شروع کیا جو امریکہ نے لگایا تھا، تو اس کے بعد بہت سے ممالک اس کے ساتھ براہ راست تجارت کرنے لگ گئے، اور چین کا دار و مدار بہت زیادہ تھا اس کے ساتھ آئل کی خریداری میں، تو اس نے بڑے پیمانے پر تیل خرید رہا تھا، اور ڈنکے کی چوٹ پہ چین ایران سے تیل خرید رہا تھا، اور اس کو روکنے والا کوئی نہیں تھا، کیونکہ چین کسی کی نہیں سن رہا تھا اور وہ خود ایک طاقتور ملک تھا۔ اسی لیے وہ ریلوے لائن کے ذریعے بھی اور مختلف ذرائع سے بھی تیل خرید رہا تھا، اور مختلف ممالک بھی ایران کے ساتھ اپنی ٹریڈ کو بڑھا رہے تھے۔ اب جب یہ ساری معاملات امریکہ نے دیکھے تو اس نے کہا کہ ہم یہاں پہ فوجی بھی تعینات کریں، ہم یہاں پر اپنے بحری بیڑے بھی لے کر آئیں، اپنے جنگی جہاز بھی لے کر آئیں، اور اس کے باوجود ایران دھڑلے سے اپنی ٹریڈ بھی کرتا رہے اور اپنے پورٹس کے ذریعے اپنے جہازوں پہ، سپر ٹینکرز پہ تیل لاد کر دوسرے ممالک تک بھی پہنچاتا رہے۔ ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ اور پھر ہمارے بلاکیڈ کا فائدہ ہی کیا رہ گیا ہے؟ اسی لیے امریکہ پہلے دھمکاتا رہا، لیکن جب وہ سمندروں میں ناکام ہو گیا تو اس نے آ کر زمین پر کارروائی کرنے کی کوشش کی، اور اس کے بعد ان کی ریلوے کی ایک بہت اہم لنک کو اڑا دیا، اور اس اہم ترین ریلوے لنک کو اڑانے سے تجارت عارضی طور پہ تو معطل ہو گئی ہے، اور اس کی جو انجینئرز ہیں ایران کے، وہ دن رات محنت کر کے ان مرمت کر کے ریلوے ٹریکس کو بحال کرنے میں ان کا کوئی ثانی نہیں ہے، اور انہوں نے ایسا پہلے بھی کر کے دکھایا ہے۔ تو اب کی بار بھی اندازہ یہ ہوتا ہے کہ بہت جلد اس ریلوے ٹریک کو بحال کر دیا جائے گا اور اس پہ تجارت ایک بار پھر گامزن ہو جائے گی۔ لیکن اس سارے معاملے میں جو آج حملہ کیا گیا، جو کروز میزائلز کے ذریعے کیا گیا، جو ریلوے ٹریکس کو نشانہ بنایا گیا، اس سے امریکہ نے ایک بہت واضح پیغام تہران کو دیا ہے، بیجنگ کو دیا ہے اور ماسکو کو دیا ہے کہ ہم اس تجارت کے خلاف ہیں، ہم یہ تجارت نہیں ہونے دیں گے، اور یہ محض کوئی ایک انجانے میں کیا ہوا حملہ نہیں ہے، بلکہ ایک ایسا حملہ ہے جس سے 3 طرف پیغام گیا ہے، بہت صاف پیغام گیا ہے۔ تو یہ جو پیغام واشنگٹن بھیج رہا ہے بیجنگ، ماسکو اور تہران کی طرف، اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ نہ صرف تہران بلکہ آنے والے دنوں میں کچھ اور ممالک ہیں جن کے ساتھ معاملات تھوڑے سے تلخ ہو سکتے ہیں، اور اس پر آنے والے دنوں میں ہمیں گہری نظر رکھنی ہوگی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں کسی نئی خبر، نئے تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔